Welcome back after the break. Let's continue where we left off. तो पहली अफगान वॉर में इनको इतनी मार पड़ी कि जो 16,000 का ब्रिटिश कॉलम जो काबुल से निकला था पेशावर, उसमें से सिर्फ एक जिंदा इंसान पहुंच सका. The entire column was slaughtered in Afghanistan by the Afghans at that time. उसके बाद 1870s 1880s वगैरह में 1878 में तकरीबन इन्होंने सेकेंड अफगान वॉर लॉन्च की, जिसका मकसद, और ये बहुत बड़ा कॉलम 40,000 की फौज लेके 3 मुख्तलिफ हिस्सों से इन्होंने अफगानिस्तान पर हमला किया और इनका ख्याल यही था कि हम अफगानिस्तान पर फिर कब्जा करने की कोशिश करेंगे. ये वो वक्त था कि जब अफगानिस्तान की हुकूमत घबरा गई और उन्होंने अंग्रेज़ों को रोकने के लिए उनसे एक मुआहदा किया. उस मुआहदे का मकसद ये था कि वो इलाके जो आज पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान सरहद बनते हैं, इस इलाकों तक अंग्रेज़ हुक्मरानी कायम कर दी जाए. इस इलाकों तक अंग्रेज़ एम्पायर यहाँ पर रुक जाएगी, अंग्रेज़ उससे आगे नहीं जाएंगे. और अफगानिस्तान ने अपने ये इलाके पाकिस्तान के, यानी उस वक्त तो पाकिस्तान नहीं था, उस वक्त तो ब्रिटिश एम्पायर थी, ब्रिटिश एम्पायर को ये इलाके दे दिए गए. और उसके नतीजे में अफगानिस्तान को असलहा और रुपया और बहुत बड़ी तादाद में फाइनेंशियल एड ब्रिटिश एम्पायर की तरफ से मिलना शुरू हो गई. और एक फैसला किया गया कि खत सरहद बीच में बना दी जाएगी. सर मॉर्टिमर ड्यूरेंट, एक ब्रिटिश फॉरेन सेक्रेटरी था उस वक्त ब्रिटिश एम्पायर का, उसके नाम पर इस लाइन को ड्रॉ किया गया, नक्शा ड्रॉ किया गया, जिसको आज हम ड्यूरेंट लाइन के नाम से जानते हैं. तो ये इस ड्यूरेंट लाइन की तारीख है. ये तकरीबन 1883 आसपास इस इलाके में तकरीबन सेकेंड अफगान वॉर के बाद ये एग्रीमेंट हो गया इनका. और उसके बाद से लेकर ब्रिटिश एम्पायर यहाँ रुक गई, लेकिन इनका पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस अफगानिस्तान में बहुत ज़्यादा रहा और रशियन एम्पायर ऊपर से नीचे आती रही और वो भी कोशिश करते रहे कि किसी तरह पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस अफगानिस्तान में बहुत ज़्यादा बर्पा किया जाए. सो ड्यूरेंट लाइन का जो मामला था वो उधर से शुरू हुआ. यानी दिस इज द हिस्ट्री ऑफ द ड्यूरेंट लाइन, हाउ दिस ड्यूरेंट लाइन केम टू बी कॉल्ड. और ये अब खत जो है जो पाकिस्तान के दरमियान में और अफगानिस्तान के दरमियान में है, यहाँ पे हम इस बात को रोकते हैं. अब हम दूसरी बात करते हैं जिसका ताल्लुक हमारी आइडियोलॉजिकल और फिलोसॉफिकल एस्पेक्ट एंड द क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान से. पाकिस्तान बनने से पहले एक बहुत अजीब और गरीब मामला जिसको पाकिस्तानी जिसको नहीं जानते हैं वो ये कि अल्लामा इकबाल, जिन्होंने पाकिस्तान का विजन दिया था 1930 में, अल्लामा इकबाल ने इलाहाबाद के इजलास में मुस्लिम लीग के एक विजन दिया कि एक इस्लामी रियासत बनेगी जो इन खित्तों पे होगी जो पाकिस्तान आज हम देख रहे हैं. लेकिन जो बात बहुत कम लोग जानते हैं कि इकबाल सिर्फ एक फ़िलासफ़र या सिर्फ एक आइडियोलॉग नहीं थे. उन्होंने आने वाली उस रियासत की जिसने कायम होना था, जो उस वक्त सिर्फ ख्यालों में और ख्वाबों में थी, उनको इतना विजन था, इतना यकीन था इस रियासत के बनने का कि उन्होंने उसकी फॉरेन पॉलिसी तक मुतय्यन करने की कोशिश की और जिसके लिए वो अफगानिस्तान भी गए. मैं इस बात को वाज़े करता हूँ. मैं इसको, इकबाल जैसी शख्सियात ऐसी नहीं होती जो फितरत खैरात या चंदे के तौर पर किसी कौम को दे दे, ये बिशारत और तोहफे के तौर पर दिए जाते हैं. इकबाल इतना बड़ा तोहफा है हमारे लिए, अगर हम उनको आज समझ जाएं और उनके उस विजन को जो उन्होंने उस वक्त हमें दिया था वो आज भी अगले 100 साल तक 200 साल तक वैलिड है अगर हम उसको इस्तेमाल कर सके. अल्लामा इकबाल को ये बात नज़र आ गई थी कि अफ़गानिस्तान की रियासत जब पाकिस्तान बनेगा यहाँ पर तो ये हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे. और इसके लिए अल्लामा इकबाल 1938 में इंतकाल हुआ है. 33 में आखिरी गैर मुल्की दौरा जो उन्होंने किया वो अफ़गानिस्तान का था. उन्होंने वहाँ किंग अमानुल्लाह खान से, किंग नादिर खान से और मुल्ला शोर बाज़ार से जो बहुत बड़ा आलिम था वहाँ पे, मुलाकात की. मुल्ला शोर बाज़ार को तो हमारे यहाँ के लोग नहीं जानते, लेकिन मुल्ला शोर बाज़ार के साहबजादे को पाकिस्तान में लोग अच्छी तरह जानते हैं. ये वो हैं सिबगतुल्लाह मुजद्दिदी, जो अफगान जिहाद में एक मुजाहिद कमांडर थे, वो मुल्ला शोर बाज़ार के साहबजादे. अल्लामा इकबाल को आपको याद होगा कि बहुत खूबसूरत अशार उन्होंने जो बादशाहों को सुनाए वहाँ जाकर मुल्ला शोर बाज़ार को, कि जिसमें एक शेर ये था कि ई फ़कीर बाज़ आयत के नायत दीगर दनाए राज आयत के नायत, यानी ये फ़कीर जो आपके पास आया है ये अब दोबारा नहीं आएगा आपके पास, अब दोबारा वो राज जानने वाला शख्स आपके पास नहीं आएगा. ही ट्राइड वेरी हार्ड कि अफ़गानिस्तान के बादशाहों को और उलमा को ये समझा सकें कि एक रियासत बनने वाली है, इसको तंग मत करना. क्योंकि अल्लामा इकबाल का एक शेर और भी बड़ा खूबसूरत है जो उन्होंने अफगानिस्तान के हवाले से ख़ास तौर पे कहा है, वो ये कि जिस तरह आसिया या पैकर या आबुगेलस, यानी कि एशिया जो है वो एक मिट्टी और पानी का एक बहुत बड़ा वजूद है और अफगानिस्तान उसमें दिल की हैसियत रखता है. और अफगानिस्तान में अगर फसाद बर्पा होगा तो पूरे एशिया में फसाद होगा, और अफगानिस्तान में अमन होगा तो पूरे एशिया में अमन होगा. यानी व्हाट प्रॉफिटिक वर्ड्स, यानी उनका विजन देखिए आप. ये 1906, 1908, 1912 में शेर कह रहे हैं ये, उस वक्त जब अफगानिस्तान ब्रिटिश एम्पायर थी और अफगानिस्तान एक रियासत के तौर पे अलग मौजूद था, तसव्वुर भी नहीं था. तो अल्लामा इकबाल ने उस वक्त कोशिश की कि अफगानिस्तान पाकिस्तान के लिए प्रॉब्लम ना करे. यानी ही कुड सी दैट कि पाकिस्तान जब बनेगा
تو افغان حکومت پاکستان کے لیے پرابلم کرے گی، کیونکہ اور 1930 میں انہوں نے ویژن دیا، 1940 میں پاکستان ریزولوشن ہوئی اور 1947 میں پاکستان بنا، اور 1933 میں اقبال آلریڈی افغانستان جا کے پاکستان کی فورن پالیسی مرتب کر رہے تھے. یہ بات ہماری تاریخ میں لوگ ذکر نہیں کرتے ہیں اس کا. اور کیا اس کی کیا وجہ ہے؟ بیکاز جیسے عرض کیا نا کہ یہ پاکستان بننے کے بعد کچھ پرابلمز نے آنا تھا. پرابلم یہ آنی تھی کہ اقبال یہ دیکھ چکے تھے کہ جس لمحے برٹش انڈیا ڈیوائیڈ ہوگا دو ملکوں میں، ہندوستان میں اور پاکستان میں، تو افغان حکومت جس کے ایگریمنٹس برٹش انڈیا کے ساتھ تھے، جس کی حکومت برٹش امپائر کے ساتھ تھے، اس نے یہ کمپلینٹ کرنی ہے کہ اب چونکہ برٹش امپائر ختم ہو گئی ہے، لہٰذا ہمارے وہ سارے ایگریمنٹس جو ہم نے برٹش امپائر کے ساتھ کیے تھے وہ انویلڈ ہو گئے، لہٰذا وہ سارے علاقے جو ہم نے 1883 میں سیکنڈ افغان وار کے درمیان میں برٹش امپائر کو دیے تھے وہ ہمیں واپس چاہیے. نل اینڈ وائڈ ہو گیا سب. اور وہ سارے علاقے کون سے ہیں؟ آج جو ہمارا NWFP کا پروونس ہے اور آج جو ہمارا بلوچستان کا حصہ ہے، یہ سارے علاقے وہ ہیں کہ جو انگریزوں نے 1883 کے ایگریمنٹ میں افغانستان سے لیے تھے. all the troubled areas. all the troubled areas. So this was the reason Iqbal went and tried to explain to them, to their kings and to their philosophers and to their scholars کہ یار پاکستان کو خراب نہ کرنا، ایک اسلامی ریاست بننے والی ہے، اور وہ پاکستان اور افغانستان کی ایک فیڈریشن چاہتے تھے. وہی چاہتے تھے کہ ایک ایسا ملک ہماری پشت پہ ہو کہ جو ایک تقویت دے مسلمان اس نئی ریاست کو، بنائی ہے کہ اس کو تکلیف پہنچائے. یہاں تک اس کے بعد 1947 آتا ہے، وہ ایک ڈفرینٹ فیز شروع ہوتا ہے کہ 47 کے بعد پاکستان افغان پالیسیز کیا رہیں. پاکستان بننے کے بعد افغانستان کی پارلیمنٹ نے یہ ڈیورن لائن پر کیا فیصلہ اختیار کیا؟ دیکھیے وہی ہوا جس کا علامہ اقبال کو خطرہ تھا. یعنی پاکستان بننے کے فوراً بعد 1949 میں افغان جو لوئی جرگا نے، جو ان کی پارلیمنٹ کہلاتی ہے، اس نے ایک فیصلہ کیا کہ تمام ایگریمنٹ جو برٹش انڈیا سے کیے گئے تھے وہ نل اینڈ وائڈ ہیں، اور ہم اب ڈیورن لائن کو تسلیم نہیں کرتے، اور وہ تمام علاقے جو پاکستان کے علاقے میں گئے ہیں، جو پاکستان جن پہ وجود میں آیا ہے، وہ علاقے ہمیں واپس چاہیے. یعنی پختونستان اور آزاد بلوچستان کا بیج اسی وقت ڈال دیا گیا تھا 1949 میں، اور اس کی بنیاد اس ڈیورن لائن کے ایشو کے ساتھ تھی جو 1883 میں ہوا تھا، اور جس کو علامہ اقبال نے دیکھ کر جس آگ کو بجھانے کی کوشش بھی کی تھی. یعنی یہ ایک اتنا تکلیف دہ عمل ہے ہمارا کہ افغان حکمرانوں نے اور افغان علماء نے علامہ اقبال کی اس نصیحت کو، جب اس فقیر نے کہا تھا کہ دیگر دانائے راز آیت کے نائدی فقیر باز آیت کے نائد نہیں آئے گا مڑ کے تمہارے پاس، یہ ہوش میں رہنا، ضائع نہ کرنا اس اسلامی ریاست کو جو بن رہی ہے. لیکن افغانوں نے اس وقت ہی اس سارے تعلقات کو خراب کر لیا. پاکستان یونائٹڈ نیشنز میں جب جا رہا تھا تو جس ملک نے پاکستان کے خلاف ووٹ دیا تھا وہ افغانستان تھا. یعنی اور اس وقت سے انہوں نے ہم سے دشمنی کا آغاز کیا تھا، اور 1949 سے لیکن ان میں ہمت اتنی نہیں تھی، طاقت ان میں اتنی نہیں تھی کہ پاکستان کے خلاف جنگ کر کے، بغاوت کر کے یا حملہ کر کے پاکستان سے علاقے چھین لیتے. لہٰذا انہوں نے سازش کا رستہ اختیار کیا. پختون سب نیشنلسٹ کو، پختونستان کا نعرہ، پختون ایلیمنٹس کو تیار کرنا شروع کیا، بلوچستان میں اپنے ایسٹس بنانے شروع کیے. یہ سلسلہ ان کا کنگ ظاہر شاہ کا پورا پیریڈ، یہ ظاہر شاہ کا دور تھا، 1973 تک چلا. یعنی 1973 تک پاکستان ہیڈ سیریس پرابلمس فرام افغانستان، جب پختونستان کا ایشو عروج پہ تھا. اور پاکستان چونکہ ٹوٹ چکا تھا، ایسٹ پاکستان 71 میں ہمیں نقصان ہوا تھا، ایسٹ پاکستان ہمارے ہاتھ سے چلا گیا تھا، تو افغانز یہ سمجھ رہے تھے کہ کمزور پاکستان سے یہ ایشوز لیے جا سکتے ہیں اور ہم پاکستان کو توڑ کے دوبارہ پختونستان بنا سکتے ہیں. جی زید صاحب، ہم واپس آتے ہیں تو بات کرتے ہیں جو کو 1973 کو کے بارے میں، اس کو آگے بڑھاتے ہیں. فی الحال وقت ہوا ایک بریک کا، ملتے ہیں بریک کے بعد.